तफसीर अपने कसीर की जिल्द नंबर 2 में ये वाक़या बयान हुआ है जो मैं आपको सुना रही हूँ, और ये बड़ा मारूफ वाक़या है इसलिए कि ये नस्ल इंसानी का पहला जुर्म और इस सफ़ाए हस्ती पर यानी दुनिया के ऊपर, इस ज़मीन के ऊपर जो सबसे पहला जुर्म किया गया उसकी दास्तान। ये किस्सा है उन दिनों का जब ज़मीन पर हयात इंसानी अपने इब्तदाई मराहिल में थी, जब आदम और हव्वा जन्नत से निकलने के बाद यहाँ पर मिले थे और नस्ल इंसानी ने यहाँ पे जन्म लेना शुरू किया था और आहिस्ता आहिस्ता उसका दायरा और तादाद बढ़ना शुरू हुई थी। तो दस्तूर ये था कि हज़रत हव्वा के बतन से एक लड़का और एक लड़की जन्म लेते थे, जिनकी शादी दूसरे जोड़ा जो ऐसा पैदा होता था उनके साथ तय होती थी। हाबील और काबील दोनों हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, लेकिन दोनों औलाद, हालांकि बेटे दोनों उसी आदम के थे, मगर दोनों की फितरत में फ़र्क था, दोनों की नीयत में फ़र्क था, दोनों की सोच में फ़र्क था। और ये वो फ़र्क था कि जिसकी वजाहत कुरान पाक ने इस वाक़े की तमसील से की कि ये वो छोटा सा फ़र्क जो हमें नज़र आता है आगे जाकर कितने कबीह, कितने मकरूह और कितने बड़े गुनाहों पर मुनत्तज होता है। हुआ कुछ यूँ कि काबील के साथ जो लड़की पैदा हुई उसका नाम अकलीमा था, और हाबील के साथ जो लड़की पैदा हुई उसका नाम गाज़ा था। अकलीमा जो है वो ज़्यादा खूबसूरत थी, और चूँकि ज़्यादा खूबसूरत थी तो काबील ये नहीं चाहता था कि जो हस्ब दस्तूर एक रिवायत है कि अपने साथ पैदा होने वाली लड़की जिसे कि बहन माना जाता है उसके साथ निकाह ना किया जाए और दूसरे जोड़े में पैदा होने वाली लड़की के साथ निकाह किया जाए। यानी वो नहीं चाहता था कि हाबील का निकाह अकलीमा से हो और उसका निकाह गाज़ा से हो, क्योंकि अकलीमा ज़्यादा खूबसूरत थी। ये वो वजह दुश्मनी ठहरा जो दोनों भाइयों में अदावत की और दुश्मनी की बुनियाद पड़ गया और बन गया। किस्सा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सामने पेश हुआ। उन्होंने बहुत समझाने की कोशिश की कि काबील ऐसे मत करो, गुनाह से बाज रहो, इसलिए कि ये अल्लाह का हुक्म है, तुम अपनी बहन के साथ निकाह नहीं कर सकते। लेकिन काबील था कि अपनी ज़िद पर अड़ा रहा। पहली सरिश जो पता चलती है वो हमें पता चलती है हसद की, कि काबील ने अपने भाई हाबील से हसद किया। अगर अल्लाह की तकसीम में उसके हिस्से में एक खूबसूरत औरत आई तो उसने उसको मानने से इनकार कर दिया। उसने कहा नहीं, मुझे वो चाहिए जो मुझे पसंद है, मुझे वो नहीं चाहिए जो अल्लाह ने मेरे लिए पसंद की है। और दूसरा जो उसने सबसे बड़ा कमाल किया वो ये कि ज़िद की, वालिद के हुक्म के सामने, अल्लाह के हुक्म के सामने सर झुकाने के बजाय उसने नाफरमानी की, उसने चैलेंज किया। उसने कहा मैं चाहता हूँ कि मेरा अकलीमा के साथ निकाह किया जाए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटे थे, एक मसालहत की, एक दरमियान की राह निकाली और कहा कि तुम दोनों अपनी अपनी कुर्बानी अल्लाह के हुजूर पेश करो, और जिसकी कुर्बानी मंजूर हो जाएगी उसकी बात जो है वो सादिक हो जाएगी, उसकी बात साबित हो जाएगी, और उसको हक होगा कि उसकी कुर्बानी साबित होने की वजह से वो जो चाहे वैसे कर दिया जाए, कि मशीयत एज़दी का फैसला भी यही है। काबील गंदुम उगाता था, खेती बाड़ी करता था, हाबील गल्ला चराता था, भेड़ बकरियों के रेवड़ थे उसके। काबील जो कि कज फितरत था, उसके अंदर बदनीयती थी। जब रब के रूबरू कुर्बानी पेश करने की बारी आई तो जो गल्ले का इंतखाब किया वो इतना अच्छा नहीं था। बददिली के साथ, ऊपरी दिल के साथ, ज़ाहिरी तौर पे रिया के साथ अपनी फसल जो है उसका बुरा हिस्सा कुर्बानी के लिए लेकर आया। काबील जो कि नेक खसलत था, नेक फितरत था, अपने रब के और अपने वालिद के अहकामात पे रुजू करने वाला था, अपनी बेहतरीन हिस्सा कुर्बानी के लिए लेकर आया। एक खूब मोटी ताज़ी भेड़, पहलोठी की भेड़ भी उसे लिखा है, और ये किस्सा सिर्फ कुरान पाक में दर्ज नहीं है, इसका तज़किरा बाइबल में भी है इन्हीं अल्फाज के साथ, जहाँ काबील को काइन के नाम के साथ पुकारा गया है। दोनों ने अपनी अपनी कुर्बानियाँ एक पहाड़ की चोटी पर रख दी, और उस वक्त होता ये था कि आसमान से एक आग उतरती थी, और वो आग जिस कुर्बानी पे नाजिल होती थी समझा जाता था कि वो कुर्बानी कबूल कर ली गई है। आसमानी आग नाजिल हुई और हाबील की कुर्बानी कबूल कर ली गई। हसद, बुग़ज़, दुश्मनी, कीना और गुस्सा अपनी इंतहा को पहुंच गया। काबील से ये बात बर्दाश्त नहीं हो रही थी कि अल्लाह का हुक्म भी उसकी रज़ा और उसकी पसंद के खिलाफ आ गया है, क्योंकि हज़रत आदम ने ये हुक्म कर दिया कि अब होगा वही जो अल्लाह ने जिस चीज़ को साबित किया है, यानी काबील का निकाह गाज़ा से होगा और हाबील के हिस्से में अकलीमा आएगी। अब वो दिन रात ये सोचता रहता था कि मैं किस तरह से इसको ख़त्म कर दूं
تاکہ یہ معاملہ ایسے نہ ہو پائے اور اکلیمہ کسی طرح میرے حصے میں آ جائے۔ اس وقت تک روئے کائنات پر اور صفائے یہ ہستی پر، دنیا پر جرائم کا وجود نہیں تھا، کسی نے کسی کو قتل نہیں کیا تھا، کوئی مثال نہیں تھی۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ قتل اسے ختم کروں، اسے مٹاؤں تو کیسے مٹاؤں۔ تو کہتے ہیں کہ شیطان نے وہاں پر ظاہر ہوا اور اس لعین نے ایک پتھر کے اوپر ایک جانور کے سر پہ پتھر مار کر اس کو یہ دکھایا کہ اس طرح سے مارا جا سکتا ہے، اور بئی نہیں، قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو ایک دن قتل کر دیا۔ جبکہ یاد رہے جب قابیل نے حابیل کو تھریٹ کیا تھا یا دھمکی دی تھی کہ میں تجھے جان سے مار دوں گا، میں تجھے قتل کر دوں گا، تو حابیل نے کہا تھا لیکن میں تمہارے آگے اور اپنے رب کی رضا کے آگے بالکل نہیں آواز اٹھاؤں گا، اس لیے کہ میں اپنی رب کی رضا چاہتا ہوں۔ حابیل قتل ہو گیا اور یوں نوع انسانی کا پہلا جرم ایک بھائی کے ہاتھوں بھائی کا قتل سامنے آیا۔ اب سمجھ نہیں آ رہا تھا اس کو کہ میں اپنی بھائی کی اس لاش کو چھپاؤں کیسے، کہاں لے کے جاؤں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے سامنے دو کووں کو اس نے دیکھا کہ ایک نے چونچ سے کھود کر اپنے دوسرے کوے کے اوپر جو کہ مردہ تھا مٹی ڈالی، تو اس نے کہا کہ اچھا اس طرح سے کرنا چاہیے، اس نے اپنے بھائی کو دفنا دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اس وقت تک مکہ گئے ہوئے تھے، جب وہ واپس آئے اور حابیل کو نہیں پایا تو بہت پریشان ہوئے۔ ان کو حابیل سے ایک فطری انسیت اور نسبت تھی، 120 بیٹے تھے اس وقت، لیکن حابیل کے ساتھ ان کا لگاؤ الگ تھا۔ پکارتے رہے، روتے رہے، پوچھتے رہے۔ ایک دن خواب میں انہوں نے حابیل کو روتے ہوئے اور اپنے والد کو پکارتے ہوئے دیکھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور انہوں نے آپ کو حابیل کی قبر دکھائی۔ والد پہ سارا ماجرا کھل گیا، برداشت نہیں کر سکے اس بات کو، اس ظلم کو۔ قابیل کو نکل جانے کا حکم دیا۔ قابیل جس کا چہرہ اس وقت تک سرخ و سفید تھا، گورے رنگ کا شخص تھا، یہ سیاہ ہو گئی تھی اس کی رنگت، اس حسد، اس بغض، اس دشمنی، اس کینے کی وجہ سے جس نے اس سے اتنا بڑا جرم کرا دیا تھا۔ لیکن یہ تائب ہونے والا شخص نہیں تھا۔ یہ وہاں سے نکلا اور عدن کی طرف اس نے رخ کیا، وہاں جا کر آباد ہوا۔ اور شیطان جو کہ بار بار اس پہ وارد ہوتا تھا، شیطان نے اس کے دل میں یہ وسوسہ ڈالا، یہ بات ڈالی کہ وہ جو آسمان سے آگ نازل ہوئی وہ اس لیے اس نے حابیل کی قربانی کو قبول کر لیا کیونکہ حابیل نعوذ باللہ آتش کو مانتے تھے، وہ آگ کی پرستش کرتے تھے۔ سو اس نے اس کے بعد اس رضا اور رضا ربی کو حاصل کرنے کا طریقہ یہ نکالا کہ اس نے آتش پرستی شروع کر دی۔ تو دنیائے ہستی پر اور زمین پر، کرۂ ارض پر جو آتش پرستی کا اور شرک کا جو رواج پڑا وہ بھی اس شخص سے پڑا، اور وہاں سے اس کا اپنا انجام اتنا برا ہوا کہ اس کے اپنے بیٹے نے ایک دن اسی آتش پرستی کے دوران اس کے سر پر اسی طرح پتھر مار کر اسے ہلاک کر دیا جیسے اس نے اپنے بھائی کو کیا تھا۔ اور یاد رہے کہ آج تک جب کوئی انسان کسی دوسرے انسان کا ناحق قتل کرتا ہے تو اس کے گناہ میں سے ایک حصہ قابیل کو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بہت کھلے الفاظ میں بتا دیا ہے کہ جس نے کسی شخص کو بے قصور مارا اس نے گویا تمام انسانیت کو قتل کیا، اور جس نے کسی ایک انسان کو بچا لیا اس نے گویا تمام انسانیت کو بچا لیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کی صحیح تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپس کے حسد، دشمنی، بغض اور قتل جیسے مکروہ اور گھناؤنے جرائم اور گناہ سے باز رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔